बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में 3 इश्यूज़ पर आप नाज़रीन के साथ गुफ्तगू करेंगे और सबसे पहले हम बातचीत का आगाज़ करेंगे मारूफ कानूनदान नईम बुखारी साहब के हवाले से। नईम बुखारी पीटीवी के चेयरमैन बनने के बाद आज पहली मरतबा सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अदालत में बतौर वकील पेश हुए। नईम बुखारी ने अदालत में पेश होकर ना सिर्फ पीटीवी बल्कि पाकिस्तान एयरलाइन के मामलात को खुल के अदालत के सामने बयान किया, बल्कि इसके साथ साथ नईम बुखारी साहब की जानिब से हुकूमत के एक सिटिंग मिनिस्टर वज़ीर आज़म इमरान खान की वफाकी काबीना के मेंबर की एक नाअहली को भी अदालत के सामने बेनकाब किया गया है। तो इस खबर की तफसीलात आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे और बाकी के जो 2 इशू हैं वो वही हैं जो इससे पहले वीडियो में बयान होने से रह गए थे, उस पर भी आप नाज़रीन के साथ गुफ्तगू करेंगे, लेकिन मैं पढ़ के वो आप नाज़रीन को सुना देता हूँ। पहला इशू ये था कि नवाज शरीफ सवाल करने का हक कैसे खो बैठे हैं, और जो नवाज शरीफ की जानिब से कहा गया कल के लाहौर के जलसे में कि मुझे ये कहा जाता है कि जनरल बाजवा का नाम नहीं लेना, जनरल फैज़ हमीद का नाम नहीं लेना, तो नवाज शरीफ शौक़ से इन दोनों कौमी सलामती के इदारों के सरबराहान के नाम लें, लेकिन इससे पहले जो मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है इसकी तशरीह क्या है, इसका मकसद क्या है, यही चीज़ आप नाज़रीन के साथ मैंने आगे चल के बयान करनी है। और तीसरा इशू हमारा यह है कि मौलाना ने भरे मजमे में फ़ौज की मिन्नत समाजत किस तरह से की और ये मिन्नत समाजत क्यों की जा रही थी, इस पर भी आप नाज़रीन के साथ आगे चल के गुफ्तगू करेंगे। लेकिन इससे पहले जो आज नईम बुखारी साहब सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अदालत में पेश हुए हैं, इस मुकदमे का अहवाल आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, नईम बुखारी साहब आज पाकिस्तान एयरलाइन की निजकारी से मुतल्लिक मुकदमे में अदालत के सामने पेश हुए। नईम बुखारी साहब ने अदालत में पेश होकर सबसे पहला जो अपनी सबमिशन की, उनका ये कहना था कि पीआईए की निजकारी और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की तैनाती से मुतल्लिक वो बड़ी मुख्तसर किस्म की सबमिशन अदालत के सामने पेश करेंगे, जिस पर अदालत का ये कहना था कि आप जो बात करना चाहते हैं आपको बात करने का पूरा मौका दिया जाएगा। लेकिन इसके बाद एक जज साहब की जानिब से नईम बुखारी साहब से ये पूछा गया कि आपको तो हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान टेलीविज़न कॉरपोरेशन का चेयरमैन लगा दिया गया है, तो ये ओहदा कबूल करने के बाद आप किस तरह से अदालत के सामने बतौर वकील पेश हो सकते हैं। इस पर नईम बुखारी साहब ने क्या जवाब दिया, मैं पढ़ के आप नाज़रीन को सुना देता हूँ। नईम बुखारी साहब ने अदालत को ये बताया कि मुझे हुकूमत की जानिब से बल्कि मैंने पीटीवी का एजाज़ी चेयरमैन बनना जो है वो कबूल किया है। ना मैंने पीटीवी से कोई गाड़ी ली है, ना मैं पीटीवी से कोई तनख्वाह लूँगा, ना किसी किस्म की मरात मुझे हासिल होंगी, बल्कि अगर मेरे चेयरमैन पीटीवी के ऑफिस में किसी को अगर कोई कॉफ़ी पिलाई जाएगी, कोई चाय पिलाई जाएगी, तो उसके पैसे भी मैं अपनी जेब से अदा करूँगा, और मैं वहाँ पर बैठकर जो पानी पीऊँगा मिनरल वाटर, उसके पैसे भी मेरी जेब से अदा होंगे। बल्कि यहाँ तक भी कहा गया नईम बुखारी की जानिब से कि मैं जो पाकिस्तान टेलीविज़न कॉरपोरेशन पर बैठकर जो अपना प्रोग्राम करूँगा, उस प्रोग्राम का कोई भी मुआवजा मेरी जानिब से पीटीवी से हासिल नहीं किया जाएगा, किसी किस्म का मुआवजा नहीं लिया जाएगा। इसके बाद इजाज़ुल अहसन ने उनसे ये सवाल पूछा, जस्टिस इजाज़ुल अहसन ने, कि फिर पीटीवी को किस तरह से चलाया जाएगा। तो इस पर नईम बुखारी साहब ने बड़ा दिलचस्प किस्म का जवाब दिया कि जो एक सुप्रीम कोर्ट ने पीटीवी से मुतल्लिक कासमी साहब के मुकदमे में जो फ़ैसला दिया था, उस फैसले के बाद पीटीवी को चलाना उसकी मैनेजमेंट का काम है। बोर्ड का काम होगा सिर्फ पॉलिसी बनाकर मैनेजमेंट को देना, उस पॉलिसी पर अमल दरामद करना मैनेजमेंट का काम होगा। तो जो मुस्तकिल डायरेक्टर हैं पाकिस्तान टेलीविज़न के, वो हमारी पॉलिसी को चलाएंगे, वो हमारी पॉलिसियों पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। इस तरह से पीटीवी को आगे चलाया जाएगा। इसके साथ साथ नईम बुखारी साहब ने अदालत को ये भी बताया कि कॉन्ट्रैक्ट पर बड़ी हैवी अमाउंट के ऊपर, हैवी सैलरीज़ के ऊपर लोगों को रखा गया था। मैंने ये चार्ज संभालने के बाद, ये ओहदा मंजूर करने के बाद तकरीबन 67 लाख रुपए माहाना पाकिस्तान टेलीविज़न के महफूज किए हैं, और ऐसे लोग जिन्हें कॉन्ट्रैक्ट पर भारी तनख्वाहों पर रखा गया था, उन्हें निकालने के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। इसके बाद क्योंकि मामला ये मुकदमा था पीआईए की निजकारी और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की तैनाती से मुतल्लिक, इस पर नईम बुखारी साहब ने अदालत को ये बताया कि हुकूमत की जानिब से अरशद मलिक साहब को पीआईए का मुस्तकिल जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर लगा दिया गया है। जब उन्हें चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर लगाया गया था, वो पाकिस्तान एयरफोर्स में सर्व कर रहे थे, लेकिन अब वो रिटायर्ड हो चुके हैं और अब वो कुल वक्ती जो है वो पाकिस्तान एयरलाइन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। और लेकिन उन्होंने जैसे मैंने इंट्रो में बताया कि किस तरह से आज नईम बुखारी ने एक हुकूमती सिटिंग मिनिस्टर को अदालत के सामने उनकी नाअहली को बेनकाब किया, तो नईम बुखारी साहब ने यहाँ पर अदालत को ये बताया कि एक ऐसा बयान दिया गया है कि एक ऐसे वज़ीर की जानिब से जिसके बाद पाकिस्तान एयरलाइन को ना यूके में, ना अमेरिका में, ना यूरोप में लैंडिंग जो राइट्स है वो ख़त्म कर दिए गए थे। और नाज़रीन, ये वही मामला है पायलट्स की जाली डिग्रियों से मुतल्लिक, मशकूक डिग्रियों से मुतल्लिक, जिसके बाद यूरोप ने, अमेरिका ने और यूके ने पाकिस्तान की एयरलाइन को वहाँ लैंडिंग राइट्स देने से इनकार कर दिया है, पाकिस्तान की परवाज़ों पर पाबंदी लगा दी गई है। तो इस पर
یہ جو بیان آیا تو جسٹس اعجاز الاحسن کا یہ کہنا تھا کہ اس قسم کا بیان سول ایویشن کی جانب سے جو پائلٹس کو لائسنس کی جاری کیے جاتے ہیں، تو بیان تو ایک وفاقی وزیر کی جانب سے دیا گیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ ہمارے پائلٹس کی جو ڈگریاں ہیں وہ جعلی ہیں. لیکن جسٹس عمردہ بندیال نے یہ سوال پوچھا کہ یہ جو پابندی لگا دی گئی ہے اسے ختم کرنے کے حوالے سے موجودہ جو مینجمنٹ ہے پاکستان ایئر لائن کی، ان کی جانب سے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں تاکہ پاکستان کے یہ جو روٹس ہیں یہ دوبارہ سے بحال ہو سکیں. لیکن چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ سرزنش بھی کی گئی. موجودہ جو چیف ایگزیکٹو ہیں پاکستان ایئر لائن کے ارشد ملک صاحب، یہ کہا گیا کہ جس طرح سے چلایا جا رہا ہے پی آئی اے کو، اور جو رپورٹ پیش کی گئی ہے پی آئی اے کی جانب سے، اس سے ہم بالکل مطمئن نہیں ہیں. تمام چیزیں محض دکھاوا ہیں. کاسمیٹک قسم کے جو انتظامات ہیں، اقدامات ہیں، وہ اٹھائے جا رہے ہیں. پی آئی اے کو چلانے کے لیے تو ایک پروفیشنل بندہ ہونا چاہیے. بلکہ یہاں تک بھی کہا گیا عدالت کی جانب سے کہ موجودہ کووڈ کی وجہ سے بہت ساری ایئر لائن جو ہے وہ گراؤنڈ ہو رہی ہیں. اسی بات کو آگے بڑھایا گیا نعیم بخاری صاحب کی جانب سے بھی کہ کووڈ کی وجہ سے دنیا کی بیشتر جو ایئر لائنز ہیں وہ گراؤنڈ ہو چکی ہیں. لیکن اعجاز الاحسن صاحب نے اس بات کو اس طرح سے آگے بڑھایا کہ کووڈ تو اب آیا ہے لیکن پاکستان ایئر لائن تو بہت پہلے جو ہے وہ گراؤنڈ ہو چکی تھی. لیکن نعیم بخاری صاحب نے عدالت سے یہ استدعا کی کہ ارشد ملک صاحب جو ہے بڑی دلجمی کے ساتھ، بڑی لگن کے ساتھ جو ہے وہ پی آئی اے میں کام کر رہے ہیں. آپ انہیں موقع دیں، آپ کو پی آئی اے میں آئندہ آنے والے دنوں میں معاملات جو ہیں وہ بہتر ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے. اور نعیم بخاری صاحب نے خود یہ کہا کہ پی آئی اے کے اوپر تقریباً 480 ارب روپے کا قرضہ ہو چکا ہے. لیکن عدالت کا یہ کہنا تھا یہ جو قرضہ چڑھا ہے پاکستان ایئر لائن کے اوپر، اس کی ذمہ دار بھی پی آئی اے کی انتظامیہ ہے. موجودہ انتظامیہ کو یہ بلیم نہیں دیا جا رہا تھا، بلکہ جتنی بھی مینجمنٹ گزر چکی ہیں جن کی نااہلی کی وجہ سے، جن کی جو آپ کہہ لیں ناظرین جو مناسب لفظ ہوگا، ان کی وجہ سے یہ قرضہ جو ہے پاکستان ایئر لائن پر چڑھا ہے. یہ کہا گیا ہے عدالت کی جانب سے، اور جنوری تک اس مقدمے کی سماعت کو آج عدالت کی جانب سے ملتوی کر دیا گیا ہے. اب ہم باقی کے جو 2 ایشو ہیں اس پر آپ ناظرین کے ساتھ گفتگو کر لیتے ہیں. پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کی منت سماجت جو انہوں نے فوج سے کی ہے کل کے لاہور کے بھرے مجمع میں، اس پر بات کر لیتے ہیں. مولانا صاحب کا خطاب کتنا بڑا تھا، کتنا چھوٹا تھا، اس پر ہم زیادہ گفتگو نہیں کریں گے. لیکن مولانا صاحب نے اپنے خطاب میں جو فوج کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ فوج ہمارے راستے سے ہٹ جائے، فوج ہمارے راستے کی رکاوٹ نہ بنے، اور ہمیں اسلام آباد پہنچنے دیا جائے. تو ناظرین جو بار بار مختلف تجزیہ کاروں کی جانب سے جو بات کی جا رہی ہے کہ ساری تحریک کا مقصد یہ ہے کہ کسی طرح سے جو فوج اور حکومت ایک پیج کے اوپر موجود ہیں، اس میں کسی طرح سے دراڑ پیدا کی جائے، فوج کو الگ کیا جائے، اور پھر عمران خان کی حکومت کو ڈی ریل کرنے کے حوالے سے یا مشکلات پیدا کرنے کے حوالے سے جو ہو سکتا ہے وہ اقدامات اپوزیشن جو ہے وہ اٹھانا چاہتی ہے. تو مولانا صاحب نے ایک بات تو واضح کر دی کہ ابھی تک فوج کی جانب سے جس طرح سے انہوں نے اپیل کی فوج سے کہ راستے میں ہٹ جاؤ، ابھی تک فوج کی جانب سے ان کے بیان سے لگتا ہے کہ کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا گیا. لیکن آج ہمارے ایک سورس کی جانب سے بتایا گیا جن کی براہ راست جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ گفتگو ہوئی، انہوں نے یہ بتایا ہمارے اس سورس نے کہ مولانا صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس تحریک کے آغاز کے بعد، پی ڈی ایم کے قیام کے بعد، اب تک ان مقتدر فورسز کی جانب سے، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، یا پھر فوج کا نام لفظ آپ استعمال کر لیں، کسی قسم کا رابطہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اب تک نہیں کیا گیا. مولانا اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ جب اس سے پہلے وہ لانگ مارچ، آزادی مارچ لے کر اسلام آباد میں آئے تھے، جب ان کا قافلہ لاہور سے نکل کر گجرانوالہ سے بھی آگے، جیلن سے بھی آگے نکل چکا تھا، تب اس وقت مقتدر حلقوں کی جانب سے، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ان سے رابطوں کا آغاز کر دیا گیا تھا. لیکن اب ہمارے جلسے بھی ہو چکے ہیں، ابھی تک ہمارے ساتھ کسی قسم کا رابطہ نہیں کیا گیا. لیکن ہمارے جس سورس سے ان کی بات ہوئی، مولانا فضل الرحمان نے انہیں یہ ضرور کہا ہے کہ ہم پر امید ہیں کہ رابطہ کیا جائے گا، اور رابطہ کرنے میں ہی اس ساری صورتحال کا حل جو ہے وہ نکلے گا. تیسرا جو ہمارا ایشو تھا وہ بھی آپ ناظرین کے ساتھ بڑی جلدی کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں کیونکہ ویڈیو کا ٹائم جو ہے ہمارا ختم ہوتا جا رہا ہے. نااہل نواز شریف سوال کرنے کا حق کیسے کھو بیٹھے، اس پر گفتگو کر لیتے ہیں. کل نواز شریف نے جو اپنے لاہور کے جلسے میں تقریر کی، اس میں نواز شریف کی جانب سے کیا کہا گیا، اس پہ سب سے پہلے تو وہ آپ ناظرین کے ساتھ تھوڑا سا میں شیئر کرنا چاہوں گا، زیادہ اس پر گفتگو نہیں کروں گا کیونکہ آپ ناظرین وہ سن چکے ہیں. نواز شریف نے اس میں یہ کہا کہ 22 کروڑ عوام کا ستیہ ناش کر دیا گیا، معیشت کو بدنام کر دیا گیا، پھر مجھے کہتے ہیں کہ ان کا نام نہ لو. اور ان کا نام لینے کا مطلب کیا ہے کہ جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید کا نام نہیں لینا. تو ناظرین اس سے پہلے میں نے چند روز پہلے ایک ویڈیو کی تھی جس میں نے آپ ناظرین کو بتا دیا تھا کہ پی ڈی ایم کے اپنے رہنماؤں کی جانب سے نواز شریف کو یہ بات کنوے کر دی گئی ہے کہ آج کے بعد پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے نواز شریف جو ہے وہ جنرل باجوہ کا نام نہیں لیں گے، جنرل فیض حمید کا نام نہیں لیں گے. تو یہ جو پریشر آیا ہے یہ پی ڈی ایم کے اندر سے نواز شریف کے اوپر آیا ہے. اور کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ نہ صرف نواز شریف بلکہ مریم نواز اور جتنے بھی دیگر رہنماؤں نے پی ڈی ایم کے کل کے لاہور کے جلسے کے ساتھ خطاب کیا، کسی کی جانب سے بھی ریاستی اداروں کے، قومی سلامتی کے اداروں کے سربراہان کے نام نہیں لیے گئے. لیکن جس طرح سے
जुगतें मारी गईं कल के जलसे में नवाज शरीफ की जानिब से कि मुझे कहा जाता है कि उनका नाम नहीं लेना, वज़ीर-ए-आज़म हाउस की दीवारें फलांगी जाती हैं तो क्या मैं महकमा ज़राअत का नाम लूँ, मर्ज़ी के फ़ैसले अदालतों से लिए जाते हैं तो क्या मैं महकमा औक़ाफ़ का नाम लूँ, शौकत सदीक़ी को जाके फ़ैसला लेने की बात की गई तो क्या मैं महकमा जंगलात का नाम लूँ। तो इस तरह से जुगतबाज़ी की गई कल के जलसे में नवाज शरीफ की जानिब से। लेकिन नवाज शरीफ क्यों ये तमाम सवाल करने का हक़ खो बैठे हैं, इस पर बड़ी मुख्तसर सी मैं बात करने के बाद वीडियो का इख्तिताम करूँगा। क्योंकि नवाज शरीफ जब ये कहते हैं कि इन तमाम चीज़ों की जो मसाइल के अगर ज़िम्मेदार जनरल बाजवा साहब हैं, जनरल फैज़ हमीद साहब हैं, तो नवाज शरीफ को सबसे पहले ख़ुद इस बात का जवाब देना होगा कि जब दिसंबर जनवरी में लेजिस्लेशन से मुतल्लिक बिल पेश हुआ था आर्मी चीफ़ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुतल्लिक, तो उस वक्त आपने अपने पार्टी के रहनुमाओं को, कौमी असम्बली के मेम्बरान को क्यों कहा था कि जाएँ बड़े तैयार श्यार होकर जाएँ, परफ्यूम लगा के जाएँ, कंघी शंघी करके जाएँ, अच्छे सूट पहन के जाएँ, बास्केट पहन के जाएँ, पेंट कोट पहन के जाएँ और जाकर जनरल बाजवा साहब के एक्सटेंशन से मुतल्लिक जो बिल पार्लियामेंट में पेश किया गया है उसको जाके जो है उसमें अपना वोट दें और इस बिल को मंजूर करवाया जाए बड़ी कसरत राय के साथ। तो सबसे पहले तो नवाज शरीफ इस बात का जवाब दे दें। जब इसका बात का जवाब आ जाएगा कि आपने जनरल बाजवा साहब की एक्सटेंशन में क्यों हिस्सा लिया था, क्यों उस वोटिंग में आप गए थे, क्यों इस बिल को आपने मंजूर कराया था कौमी असम्बली से और उसके साथ साथ सेनेट से, जब इसका सवाल का जवाब आ जाएगा तो फिर नवाज शरीफ के इन सवालों का जवाब देने का जिसका भी बनता है वो जवाब देगा। लेकिन क्योंकि नवाज शरीफ की जानिब से बार बार इल्ज़ाम लगाया जाता है, आप इल्ज़ाम भी लगाते हैं और उसके बाद आप उस लेजिस्लेशन में हिस्सा भी लेते हैं, तो सबसे पहले तो आपके अपने कौल व फ़िल में तज़ाद मौजूद है। जब तक आप खुद कौम से आकर इस बात की वजाहत नहीं करेंगे, इस सवाल का जवाब नहीं देंगे, तब तक नवाज शरीफ साहब के ये तमाम सवाल जनरल बाजवा साहब के हवाले से, जनरल फैज़ हमीद के हवाले से बिल्कुल बेमायनी है, इनकी कोई वक़्त नहीं है। तो नाज़रीन, ये आज का हमारे इश्यूज़ थे जिस पर आप नाज़रीन के साथ हमने डिटेल के साथ डिस्कशन कर ली। तो अब आपसे इजाज़त चाहेंगे, अगली वीडियो में किसी नई खबर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे।